नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान साहब ने हुकूमत से मदारिस बिल पर मुज़ाकरात करने से इनकार कर दिया है। 2019 के एग्रीमेंट हुकूमत का इन्हिसार इस बात पर है कि उसके तहत तो 5 साल तक मदारिस की रजिस्ट्रेशन वज़ारत तालीम के अंडर होती रही है, लेकिन अचानक से ये मामलात इतने एग्रीवेट, इतना तूल क्यों पकड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं? इशू है क्या? बिल पास हो गया, सदर साहब के सिर्फ दस्तखत रह गए थे, तो इस पर किस हद तक इनपुट लिया गया? और वफाकुल मदारिसुल अरबिया के इस वक्त नाज़िम आला मौलाना मोहम्मद हनीफ जालंधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। उनसे ज़रूर जानेंगे कि क्या इनपुट शामिल उनका था, और आज जो उलमा कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है वो किसकी नुमाइंदगी कर रहे थे। मौलाना हनीफ जालंधरी साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त निकालने के लिए। ये 5 साल के बाद अचानक ये क्या इख्तिलाफ सामने आ रहा है, और क्या बात है किस पे, मतलब इख्तिलाफ असल है किस बात पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो आपका और आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपना मौक़िफ़ पेश करने का मौका दिया। 2019 के जिस वादे की बात अब गवर्नमेंट कर रही है, ये बाद अज़ वक्त है। होना ये चाहिए था कि जब 26वीं आइनी तरमीम के मौके पर बातचीत हो रही थी और तकरीबन कोई 1.5 माह तक बातचीत चलती रही, हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब के साथ गवर्नमेंट की मीटिंग्स होती रहीं, आप भी देखते रहे, पूरी कौम देखती रही कि सुबह शाम दिन रात मौलाना के साथ मीटिंग्स हो रही थी। उस वक्त हुकूमत इस मुआहदे की बात करती, उस वक्त कोई बात नहीं की गई, बल्कि मदारिस की रजिस्ट्रेशन का तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया। मैं समझता हूँ कि ये तमाम बातें बाद अज़ वक्त हैं, इसका टाइम गुजर चुका है। और फिर जब 1.5 साल के लिए मौजूदा हुकूमत भी आई थी, जब मियां शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो उस वक्त में हमारा उनके दरमियान इत्तेफाक हो गया था कि इस मुआहदे की रोशनी में जो मदारिस चाहते हैं कि वो वजारत तालीम से एफिलेशन करें, वहाँ रजिस्ट्रेशन कराएं, वो वहाँ करा लें, और जो मदारिस ये चाहते हैं कि वो सोसाइटी एक्ट की सेक्शन 21 के तहत कराएं, उसके अंदर करा लें। ये बातें इतनी मुत्तफ़िका हो चुकी थी। जो तय शुदा बातें हैं उनको दोबारा मुतनाज़ा बनाया जा रहा है, ना मालूम किस वजह से किया जा रहा है। हुकूमत का काम तो आपस में लोगों को जोड़ना होता है, ना ये कि उनके अंदर दूरियां पैदा करनी होती हैं और फासले पैदा करने। बट मौलाना साहब, आपने जिस तरह से कहा कि ये तरमीमी बिल और ये 26वीं आईनी तरमीम का जो पूरा एक अमल जारी था, मुज़ाकरात भी हो रहे थे, आपका भी इनपुट शामिल है इसमें, इस तरमीमी बिल में? ये बिल्कुल हमारा इसमें शामिल है, क्योंकि हम ये समझते हैं कि वजारत तालीम के ये जिस मुआहदे की बात की जा रही है, इस पर खुद हुकूमत ने अमल नहीं किया। इसकी बहुत सारी शिक्कें थी जो एतमाद साजी के लिए हुकूमत ने उस पर अमल करना था, मगर किसी एक पर भी नहीं किया। लेकिन मौलाना साहब, जब अगर बिल पास हो गया, तो सिर्फ और सिर्फ अब दस्तखत रह गए थे, आपके नज़र में ये फिर क्या ऐसा मामला है और क्यों इसको रोका जा रहा है आपके ख्याल में? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत पर कोई दबाव और प्रेशर है जिसको वो इजहार नहीं कर रहे हैं। उनको चाहिए कि अगर कोई ऐसा दबाव है तो वो उसको मंजर आम पर लाएं। अगर मुल्क के मफाद या सलामती का कोई मसला होगा तो हम तो मुल्क के खैर खां हैं, मुहिब्बे वतन लोग हैं, हम उसमें सपोर्ट करेंगे। ये जो रजिस्ट्रेशन का कानून, ये जो मुआहदे की बात कर रहे हैं, इसमें हम समझते हैं मदारिस की मुश्किलात होंगी, और वो हमारे सामने बाद में बहुत सी चीज़ें ऐसी आईं कि जो काबिल गौर थी। इसलिए हमने उसी वक्त इनको इस बात की तरफ मुतवज्जे किया कि इसमें आपके साथ मज़ीद मुशावरत की ज़रूरत होगी, मगर हुकूमत ने यकतरफा तौर पर इसी के ऊपर बाकी रहने का इरादा किया। मौलाना साहब, वैसे इनको जवाब भी इसी बात पे मिला है कि जो 18,400, ताहिर अशरफी साहब कह रहे हैं कि 18,400 के करीब मदारिस रजिस्टर हुए वजारत तालीम के अंडर ही, और वो भी इसी मुआहदे के तहत कि जिसमें सबके सिग्नेचर्स मौजूद हैं। वो कहते हैं कि 4,500 मदारिस तो सिर्फ और सिर्फ इन वफाकों के साथ मुंसलिक हैं। सो आपको एतराज़ उस पर नहीं हुआ? और आज ताहिर अशरफी साहब भी कह रहे हैं कि ये ऐसा कैसे मामलात हो गए, इस नहज पर आ गए इन 5 सालों में, अगर तो कोई प्रॉब्लम या कोई इख्तलाफ उस वक्त सामने नहीं आया। देखिए, बात यह है कि पहली बात तो यह है कि ये आदाद व शुमार जो पेश किए जा रहे हैं ये महल्ले नज़र हैं। हमारे वफाकुल मदारिस के साथ बाकी तंजीमात के साथ जो एफिलेट मदारिस हैं उनके तो फिगर वो बताएंगे, और वो इसके अलावा तादाद है। हमारे वफाकुल मदारिस के साथ इस वक्त 23,000 मदारिस एफिलेट हैं जिनके हमारे पास मुकम्मल लिस्ट मौजूद है। तो इसलिए जो मदारिस वजारत तालीम के साथ रजिस्टर्ड हुए हैं या रहना चाहते हैं वो रहें, हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं है। ये बात तो मियां शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत
آج سے 2 سال پہلے میٹنگ میں طے ہو گئی تھی۔ یہ تو اب وزیر اعظم کو اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ جو باتیں طے کرتے ہیں وہ آیا سنجیدگی کے ساتھ طے کرتے ہیں یا سنجیدگی کے ساتھ نہیں طے کرتے۔ تو مولانا صاحب وزارت صنعت کے ساتھ آپ لوگ رجسٹر ہونے کے لیے اگریڈ ہیں، وزارت تعلیم کے انڈر آپ کو نہیں جانا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں پہلی بات یہ ہے کہ وزارت تعلیم اسلام آباد کے ساتھ رجسٹریشن کی بات کی جا رہی ہے، یہ 18ویں آئینی ترمیم کے بھی خلاف ہے، صوبائی خود مختاری کے بھی خلاف ہے۔ اس پہ مدارس کے لیے مشکلات بھی ہوں گی کہ پورے پاکستان کے مدارس کے رجسٹریشن فارم اسلام آباد آئیں گے، یہاں سے فیصلہ ہوگا، اس سے مدارس میں مشکلات ہوں گی، اور یہ صوبائی خود مختاری کے بھی خلاف ہے، اور یہ ہماری 18ویں آئینی ترمیم کے بھی خلاف ہے۔ اس معاملے میں صوبوں اختیار رکھتے ہیں، رجسٹریشن صوبائی معاملہ ہے، اسلام آباد میں صرف انہی کی ہو سکتی ہے جو اسلام آباد کے انڈر میں آتے ہیں۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں مشکلات ہیں، اس میں مسائل ہیں، اور 75 سال تک جو مدارس کی رجسٹریشن ہوتی رہی وہ اسی سوسائٹی ایکٹ کے تحت رکھتی رہی، کوئی پرابلم نہیں آیا۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ اس وقت جو مساجد ہیں وہ مساجد بھی اسی سوسائٹی ایکٹ کے تحت رجسٹرڈ ہو رہی ہیں، حالانکہ مسجدیں بھی تو کوئی صنعتیں نہیں ہیں، وہ تو ملک کا ایک قانون ہے۔ قانون کے اندر یہ پہلے بھی اختیار رہتا تھا کہ آپ چاہیں تو ٹرسٹ کے تحت اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروا لیں۔ بٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ مدارس کا تعلق جو ہے وہ تعلیم سے ہے، تو اس لیے وزارت تعلیم کے ہی انڈر ہونا چاہیے۔ بٹ مولانا صاحب یہ بھی ضرور پوچھنا چاہوں گی، آج جو اسلام آباد میں علماء کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا، کیا وہ آپ کی نمائندگی کر رہے تھے یا مولانا صاحب آپ کی نمائندگی کرتے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ تنظیمات مدارس کا جو موقف ہے وہ وہی ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم کا ہے، اور ہم نے اپنا موقف پارلیمنٹ میں بھی دیا ہے، گورنمنٹ کو بھی دیا ہے، اور ہم نے ملک کے اہم سلامتی کے اداروں کے سربراہوں سے میٹنگ کر کے بھی دیا ہے، اور انہوں نے ہمارے موقف سے ہماری میٹنگوں میں اتفاق کیا ہے، ہمارے سامنے کوئی اختلاف نہیں آیا۔ اگر کوئی اختلاف آیا تو اس پر بھی ہم نے آپس میں بات کی اور اس کا حل نکالا ہے۔ بٹ آج یہ بات بھی سننے کو ملی مولانا صاحب کے مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے، اور مفتی عبدالکریم صاحب کہتے ہیں کہ مولانا صاحب مدارس کے نمائندے نہیں ہیں، وہ سیاست کے نمائندے ہیں۔ دیکھیے ایسی بات نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے سرپرست ہیں، اور ان کے ماشاءاللہ مدارس اور ادارے ہیں، اور وہ تمام وفاق المدارس سے ایفیلیٹ ہیں۔ اس لیے مولانا فضل الرحمان صاحب مدارس کے ترجمان بھی ہیں، علماء کے نمائندہ بھی ہیں۔ یہ بات درست نہیں ہے کہ مولانا مدارس کے نمائندہ نہیں ہیں۔ مولانا صاحب نیا جو مسودہ ہے اس بل سے متعلق، مدارس کی رجسٹریشن کے بل سے متعلق، وہ مولانا صاحب کی جماعت سے شیئر کر لیا گیا ہے، وہ تو مذاکرات نہیں کرنا چاہ رہے مولانا صاحب، اگلا لائے عمل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ معاملات اب سڑکوں کی طرف آئیں گے؟ لیکن آپ خود بتائیے کہ جب گورنمنٹ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ الیکشن سے انتخابات سے پہلے ہوا اور اس کے اندر ایوان میں وہ بل آیا، پھر عین وقت پر اس کی ایک دفعہ خواندگی بھی ہوگی، پھر روک دیا گیا، اس کے بعد اب 26ویں آئینی ترمیم کے موقع پر کوئی راتوں رات تو نہیں ہوا، پورا 1 مہینہ اس پر بات چیت ہوئی، اور اب حکومت اس کو ووٹ کر کے منظور کر کے پھر پیچھے ہٹ رہی ہے۔ اور آپ نے جس بتائیے ایسی صورت میں کیا اعتماد باقی رہتا ہے، کس بات پر اعتماد کیا جائے؟ تو یہ سڑکوں پہ اب آپ کو معاملات آتے دکھائی دے رہے ہیں مولانا صاحب؟ لیکن میں سمجھتا ہوں یہ معاملات سڑکوں کے نہیں ہیں، یہ انتظامی چیزیں ہیں، نہ اس مسئلے کو سیاسی بنانا چاہیے، نہ اس کو اپنی کسی انا کا مسئلہ بنانا چاہیے۔ ہم تو پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، قانون کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں، جمہوری اداروں کے فیصلے کے احترام کی بات کرتے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ جو کہیں بند کمروں میں کوئی قانون بنائے، یہ تو پارلیمنٹ نے بنایا، عوام کے نمائندوں نے بنایا۔ اور آپ نے جس طرح سے کہا کہ موجودہ حکومت کے اوپر ایک دباؤ نظر آتا ہے کہ جس بات پر انہوں نے اگریمنٹ کیا، جس بات کو طے کیا مشاورت کے ساتھ، اس سے اب وہ پھرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اب اس سے نظر آ رہا ہے کہ وہ اس سے انحراف کر رہے ہیں۔ بٹ تھینک یو، بہت شکریہ آپ کا مولانا حنیف جالندری صاحب۔ مولانا صاحب بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں آپ نے جوائن کرا۔ ناظرین، مولانا محمد حنیف جالندری صاحب اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے، اور اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا چگری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔